पंजाब असम्बली में 3 तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर कर लिए गए। अपोजिशन अरकान असम्बली का शोर शराबा, कायम मकाम स्पीकर पंजाब असम्बली के डायस का घेराव कर लिया, नारेबाजी करते रहे। मुसविदा कानून अशियाए ज़रूरिया की कीमतों का कंट्रोल, सरकारी मुलाजमीन का तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर। मुसविदा कानून तरमीम, एग्रीकल्चर मार्केटिंग रेगुलेटरी अथॉरिटी और हेल्थ केयर कमीशन पंजाब बिल भी कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। बिल वजीर पार्लिमानी उमूर मियां मुश्तबा शुजा-उर रहमान ने ऐवान में पेश किए। पहले तोलो फिर बोलो, पंजाब में हद की इज्जत नया कानून बन गया। नोटिफिकेशन जारी, हुकूमत नए कानून के तहत ट्राइब्यूनल कायम करेगी। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की मुशावरत से मेंबर तैनात किए जाएंगे। कोई भी शख्स हद की इज्जत पर 60 दिन में ट्राइब्यूनल को शिकायत कर सकता है। नए कानून के तहत ट्रायल से कबल 30 लाख रुपए तक हर्जाना भिजवाया जा सकेगा। हद तक इज्जत कानून पर पीपल्स पार्टी से मुशावरत नहीं की गई। बजट पर भी एतमाद में नहीं लिया जा रहा। रहनुमा पीपल्स पार्टी सैयद हसन मुर्तज़ा कहते हैं, हुकूमती इक़दामात से अवाम और सहाफ़ी मुतमईन नहीं। वज़ीर आज़म सुलेमान खान की मुलाकात हुई। इंतज़ामी अमूर और गुड गवर्नेंस पर तबादला ख़याल, सरकारी महकमों से मुतल्लिक़ अवामी शिकायत और अज़ाले के तरीक़ाकार पर गुफ्तगू की गई। सूबाई मुहतसब ने वज़ीर आला पंजाब को सालाना रिपोर्ट पेश की। वज़ीर आला मरियम नवाज PTI के आसाब पर सवार हैं। वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी का बैरिस्टर सैफ के बयान पर रद्द अमल, कहा 9 मई के मरकजी मुल्ज़िमों को सियासत के लिबादे में छुपने नहीं देंगे। अपने जराइम को इंसानी हुकूक और आइन के पीछे मत छुपाएं। आइंदा माली साल के लिए पंजाब हुकूमत का बड़ा फैसला, मुस्लिम लीग और इत्तेहादियों के लिए 398 अरब 67 करोड़ 40 लाख रुपए मुख्तस करने का फैसला। लाहौर समेत पंजाब भर में 26 सेक्टर्स के तरक्याती मंसूबों के लिए फंड्स मुख्तस किए जाएंगे। महकमे सेहत पंजाब ने बजट तजावीज़ पेश कर दी। तरक्याती बजट की मद में 75 अरब 61 करोड़ 50 लाख रुपए मुख्तस करने की तजावीज़। नए माली साल में नए तरक्याती मंसूबों के लिए 5 अरब 53 करोड़ 45 लाख रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ दी गई है। स्टेट बैंक ने शरह सूद में 1.5% कमी कर दी। बुनियादी शरह सूद 20.5% पर आ गई। महंगाई की शरह कम होने की वजह से शरह सूद कम की गई। स्टेट बैंक ने शरह सूद में 1 साल बाद कमी की गई। पिछले साल जून में शरह सूद 22% की गई थी। कमीशन दो काम लो, वासा का नया स्लोगन। वासा ठेकेदारों से सबसे ज्यादा कमीशन खाने वाला महकमा बन गया। आउटसोर्स की मद में अफसरान की कमीशन का रेट 15% तक पहुंच गया। गुलबर्ग, वाहगा, शालामार और जुबली टाउन में काम का 5% रेट मुकर्रर। मांगा रायवंड रोड की तामीर में सरकारी अफसरान की मुजरिमाना गफलत। 2 अरब रुपए का मंसूबा बद इंतजामी की भेंट चढ़ गया। सड़क जगह जगह से बैठ गई। नई टाइल्स टूट फूट का शिकार। गट्ठरों के ढक्कन चोरी। सड़क पर भी तजावुजात माफिया ने कब्जा कर लिया। ईद उल अजहा में 6 दिन बाकी। मवेशी मंडियों में गहमा गहमी उरूज पर पहुंच गई। नायाब नस्ल के छतरे, बकरे, बैल और ऊंट तवज्जो का मरकज बन गए। शहरी सस्ते और मनपसंद जानवरों की खरीदारी में मसरूफ। व्यापारियों और ग्राहकों में भाव ताव। सगियां मवेशी मंडी में बादशाह नामी बैलों की जोड़ी की धूम। ईद करीब आते ही चिकन सब मसाला जात की कीमत आसमान को छूने लगी। मुर्गी का गोश्त 46 रुपए महंगा होकर 484 रुपए किलो हो गया। अदरक 680, लहसुन 350 और प्याज 150 रुपए किलो में फरोख्त। सेब 300 और खुबानी 220 रुपए किलो में दस्तयाब। जालसाज माफिया का बड़ा धंधा। पंजाब फूड अथॉरिटी के शिकंजे में फूड सेफ्टी टीमों का चाइना स्कीम में जाली पत्ती बनाने वाले यूनिट पर छापा। लाखों रुपए मालियत की 6000 किलो चाय पत्ती, 10,000 किलो बोरा तलब कर दिया। मशीनरी जब्त कर ली गई। यूनिट मालिकान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। महकमा माहौलियात पंजाब का प्लास्टिक बैग्स के खिलाफ क्रैकडाउन। 4 रोज में 3697 किलो प्लास्टिक बैग्स कब्जा में ले लिए। 4799 मकामात पर छापे। लाहौर से 771 किलो प्लास्टिक बैग्स मुख्तलिफ दुकानों से उठाया गया।
ایکسائز ڈپارٹمنٹ کا عوام کے لیے ریلیف، 30 جون تک ٹوکن ٹیکس جرمانہ معاف کر دیا۔ 30 جون تک ٹوکن ٹیکس ادا کرنے والی گاڑیوں کے مالکان سے جرمانہ وصول نہیں کیا جائے گا۔ ایکسائز ڈائریکٹر محمد آصف کی جانب سے مراسلہ جاری۔ ریلوے ملازمین کی ڈی ایس آفس سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی، ملازمین کا تنخواہوں اور پینشن میں 100% اضافے کا مطالبہ۔ ریلی کی قیادت صدر پریم یونین انور شیخ اور فیاض احمد نے کی۔ پاک دھرتی کے دفاع کے لیے جوان فرض پر قربان، شہید کیپٹن محمد فراز الیاس فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک۔ نماز جنازہ میں وزیر اعظم شہباز شریف، کور کمانڈر لاہور، وفاقی وزراء اور آئی جی پنجاب کی شرکت۔ شہید کے والدین سے اظہار تعزیت۔ کیا ہے اور قرآن کریم جو ہے وہ اس بات کی گواہی دیتا ہے جگہ جگہ کہ ان کو مردہ مت کو زندہ ہیں، تو اپنے لیے بھی اور آپ پورے خاندان کے لیے وہ جنت میں سب کے لیے مقام بنا گئے۔ اللہ ہمیں آپ کو صبر دے، یہ قربانی رائے گا نہیں جائے گی۔ کیپٹن فراز کا خون رائے گا نہیں جائے گا۔ شہداء نے عرض پاک کے لیے عظیم قربانیاں دی ہیں، ملکی دفاع پر جان قربان کرنے والے قومی ہیرو ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، اللہ تعالیٰ خوش نصیبوں کو شہادت کا درجہ دیتا ہے۔ شہید کیپٹن فراز الیاس سارے خاندان کے لیے جنت میں مقام بنا گئے۔ شہر میں سورج آگ برسانے لگا، درجہ حرارت 42 ڈگری کو چھو گیا۔ جھلسا دینے والی گرمی سے شہری نڈال، محکمہ موسمیات کی رواں ہفتے پارہ 46 ڈگری تک جانے کی پیش گوئی۔ شدید گرم موسم میں شہری مختلف امراض کا شکار، خسرہ، ہیٹ ویو، گیسٹرو اور خسرہ کے مریضوں میں اضافہ۔ شہر کے مختلف ہسپتالوں میں سینکڑوں نئے کیسز رپورٹ۔ طبی ماہرین کا شہریوں کو گرمی سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کا مشورہ۔ وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کا پاکستان چلڈرنز ہارٹ فاؤنڈیشن کا دورہ، چیئرمین فرحان احمد نے فاؤنڈیشن کی ورکنگ بارے بریفنگ دی۔ خواجہ سلمان رفیق نے کہا، سرکاری کارڈیولوجی ہسپتالوں میں سرجریز کی تعداد کو بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ قربانی کے جانور بھی چوروں کے ریڈار پر آ گئے۔ چنگ میں چور شہری کا اونٹ لے گئے۔ شعبان علی نے قربانی کا اونٹ منڈی میں باندھا تھا۔ تھانہ چنگ میں اندراج مقدمہ کی درخواست دی، تاحال مقدمہ درج نہ ہو سکا۔ سوئی نارتھ بن کا گیس چوروں کے خلاف آپریشن، ہربنس پورہ کی اسپیشل ٹاسک فورس کا نجی سوسائٹی میں چھاپا، 300 فٹ غیر قانونی پائپ نکال کر قبضہ میں لے لیا۔ غیر قانونی پائپ لائن بچھانے اور گیس چوری میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی شروع۔ لیسکو حکام بجلی چوری روکنے میں ناکام، 243 روزہ مہم کے باوجود لیسکو ریجن میں بجلی چوری نہ رک سکی۔ مختلف علاقوں میں روزانہ 300 سے 400 مقامات پر بجلی چوری پکڑی جا رہی ہے۔ لیسکو کو ماہانہ کروڑوں روپے کا نقصان۔ محکمہ اوقاف پنجاب ہیڈ آفس میں ماڈل مزارات کی مانیٹرنگ کا نظام ختم ہو گیا۔ پنجاب بھر کے مزارات کی مانیٹرنگ کے لیے قائم سیل کو فوٹو کاپی روم بنا دیا گیا۔ ایوان اوقاف کی چھت پر لگا ٹاور برائے نام رہ گیا۔
قومی ٹیم کو چھوٹی نہیں بڑی سرجری کی ضرورت ہے، چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا ٹیم میں بڑی تبدیلیوں کا عہد دیا، کہا بھارت کے خلاف شکست ہر لحاظ سے مایوس کن تھی، اچھی طرح معلوم ہے ٹیم میں کیا چل رہا تھا اور ہارنے کی کیا وجوہات ہیں۔